अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि तिब्बे यूनानी, एलोपैथी और होम्योपैथी में क्या डिफरेंस है, इस पे बात होगी। तो दोस्तों, हम शुरू करते हैं तिब्बे यूनानी से। पूरी दुनिया में मुख्तलिफ तरीका इलाज पाए जाते हैं। उनमें से जो मेजर तरीका इलाज है वो 3 किस्म के हैं: तिब्बे यूनानी, एलोपैथी और होम्योपैथी। तिब्बे यूनानी में ये तसव्वुर पाया जाता है, जो हुक्मा हैं उनके नज़दीक ये तसव्वुर पाया जाता है कि किसी इंसान के जिस्म के अंदर 3 किस्म के इखलाक पाए जाते हैं: सफरा, सोदा और बलगम। ठीक है जी। वो कहते हैं कि ये तीनों अगर किसी इंसान के जिस्म के अंदर एक तनासब और तवाज़ुन के साथ पाए जाएं तो वो बंदा सेहतमंद होता है। इनमें से किसी एक की कमी या ज़्यादती मर्ज़ का बायस बनती है और इसका तरीका इलाज है इलाज बिल्कुल। यानी अगर किसी हिलत में कमी हो गई है तो ऐसी दवा देंगे कि उसमें ज़्यादती हो जाए। अगर ज़्यादती हो गई है तो ऐसी दवाई देंगे कि उसमें कमी हो जाए। या आप यूँ भी कह सकते हैं कि अगर किसी मरीज़ को कब्ज़ हो गई है तो ऐसी दवा देंगे कि उसको लूज़ मोशन हो जाए। अगर किसी को लूज़ मोशन है तो वो ऐसी दवा देंगे कि उसको कब्ज़ हो जाए। ये तिब्बे यूनानी है और ये क्रूड हालत में मेडिसिन देते हैं। दूसरे नंबर पे एलोपैथिक तरीका इलाज। दोस्तों, एलोपैथी में इन तीनों चीज़ों का कोई तसव्वुर नहीं पाया जाता। जो तिब्बे यूनानी में तसव्वुर पाया जाता है ना इखलाक का, इसमें नहीं पाया जाता। एलोपैथी में जरासीमों का तसव्वुर पाया जाता है कि मुख्तलिफ जरासीम मुख्तलिफ बीमारियाँ पैदा करते हैं। और इनका तरीका इलाज क्या है? तरीका इलाज ये है कि ये एंटीबायोटिक्स या एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन देते हैं। अगर जरासीमों से हटके कोई तसव्वुर है एलोपैथी में तो वो तिब्बे यूनानी वाला है, यानी इलाज बिल्कुल। कि अगर किसी मरीज़ को कब्ज़ है तो ऐसी दवा देंगे उसको लूज़ मोशन हो जाए। अगर किसी को लूज़ मोशन है तो ऐसी दवा देंगे कि उसको कब्ज़ हो जाए। ये तिब्बे यूनानी की तब्दील शक्ल है। तो जनाब, इसके बाद हम आते हैं होम्योपैथिक तरीका इलाज की तरफ। होम्योपैथी तरीका इलाज, होम्योपैथिक जो तरीका इलाज है ये जर्मन के एक डॉक्टर थे, डॉक्टर हानेमन। वो एक एलोपैथिक डॉक्टर थे। उसने तकरीबन 11 साल एलोपैथिक मेडिसिन की प्रैक्टिस की। इसके बाद वो डॉक्टर इस तरीका इलाज से फेड अप हो गया। उसने ना वक्त के साथ साथ उसने एक चीज़ नोट की। उसने इंसान के दिफाई निज़ाम को बड़ी संजीदगी से इस पर गौर किया, इसको देखा परखा, बड़ी गहराई से इसका मुतालिया किया
تو پھر ایک دنیا کو ایک فلسفہ دیا. وہ فلسفہ کیا تھا؟ وہ علاج بالمثل کا تھا کہ مسل کا علاج ہے. یعنی ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں ہوتا کیا ہے کہ جب جسم میں کوئی بیماری بن جاتی ہے اور جسم کوئی رسپانس نہیں دیتا، کوئی رد عمل نہیں دیتا، اس کو اگنور کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو کیا کرتے ہیں ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں کہ دوا کی نہایت لطیف مقدار اس مریض کے جسم میں ڈالی جاتی ہے، اس مریض کو دی جاتی ہے. تو جو جسم ہے وہ ایک کمزور ترین ایک بیرونی عملہ سمجھتا ہے اس میڈیسن کو. اس بیرونی عملے کے خلاف جسم جو رد عمل دیتا ہے، اس بیرونی عملے کے خلاف جسم جو رد عمل دیتا ہے، اس کے ساتھ وہ بیماری بھی چلی جاتی ہے. لیکن دوسری چیز کہ ہومیوپیتھک میں طریقہ علاج میں کروڈ حالت میں میڈیسن نہیں دی جاتی. اس میں دوا کو تقلیل در تقلیل کے مراحل سے گزارتے ہوئے نہایت لطیف حالت میں لے جایا جاتا ہے، اس کے بعد مریض کو دی جاتی ہے. یعنی دوسرے لفظوں میں آپ اس کو اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ اگر کوئی دوائی کروڈ حالت میں زیادہ مقدار میں کسی مریض کو دی جاتی ہے، کسی انسان کو دی جاتی ہے، اس کے کھانے سے اس کے جسم میں جو تبدیلیاں رونما پیدا ہوتی ہیں، جو سائن سمٹم پیدا ہوتے ہیں، وہی دوا لطیف مقدار میں اگر اس مریض کو دی جائے تو تمام سائن سمٹم کو ریموو کر دے گی. یہ طریقہ علاج ہے ہومیوپیتھک طریقہ علاج. بیسیکلی یہ ہمارے اندر جو وائٹل فورس ہے، ہمارا جو دفاعی نظام ہے، اس کو ایکٹیویٹ کرتی ہے، اس کو بیدار کرتی ہے. جب وائٹل فورس ایکٹیویٹ ہو جائے، وہ بیدار ہو جائے، تو اس کے ساتھ جس قسم کی بھی تکلیف ہو وہ ریموو ہو جاتی ہے. اسی لیے میرا یہ تجربہ ہے کہ ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں سر سے لے کے پاؤں تک اور جسم سے لے کے روح تک جتنی بھی بیماریاں ہوں وہ ٹھیک ہو سکتی ہیں. اور ہمارے پاس ایسے ہزاروں کیس ہیں جن کو اللہ نے صحت عطا فرمائی اس طریقہ علاج کے ذریعے. تو دوستو، یہ تھا ہومیوپیتھی، ایلوپیتھی اور طب یونانی میں ڈفرینس. امید ہے کہ میرا یہ لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر کسی قسم کا کویشچن آپ کے ذہن میں ہے تو آپ کومنٹ باکس میں جا کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں.